अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद इन्नल्लाहा ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा व मन युश्रिक बिल्लाहि फ़क़द इफ़्तरा इस्मन अज़ीमा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद एहसान हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें दीन की फ़िक्र में बैठने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि बेशक अल्लाह इस बात को नहीं बख्शता कि इसके साथ शिर्क किया जाए और इससे नीचे जो कुछ है जिसे चाहता है माफ़ फरमा देता है, और जिसने अल्लाह का शरीक ठहराया तो बेशक इसने बहुत बड़े गुनाह का बहतान बांधा। अब ये कुरान से साबित हो गया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शिर्क के अलावा जो गुनाह चाहे वो मुआफ़ फरमा देता है। इसके बाद बुखारी शरीफ की एक हदीस मुबारका है, उसका नंबर है 3467। बुखारी शरीफ की हदीस का नंबर है 3467। इसमें एक फ़ाहिशा का ज़िक्र है, एक ऐसी फ़ाहिशा जो पेशावर थी, ज़ानिया थी, जिसे आजकल जो बड़े बड़े अलक़ाब से कोई फ़ाहिशा कहता है, कोई जो है रक्कासा कहता है, कोई बुरा धंधा करने वाली कहता है, कोई ज़ानिया कहता है, बड़े बड़े गाली टाइप एक लक़ब देते हैं। उसने क्या किया, उस फ़ाहिशा ने एक देखा कि कुत्ता मुंडेर के इर्द गिर्द चक्कर लगा रहा है, प्यासा है। उस कुत्ते को देखकर बनी इसराइल की ये औरत थी, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, बुखारी शरीफ के अंदर ये रवायत है, तो उस फ़ाहिशा औरत ने अपने मोज़े को कुएं के अंदर डाला और कुएं के अंदर से मोज़े से पानी निकाल कर इस कुत्ते को पानी पिलाया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का अंदाज़ा करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक कुत्ता जो कि बुरी तरीन मखलूक है, उसको इस अमल की वजह से कि उसने इस बुरी तरीन मखलूक को, यानी आप जिसे नजिस कहते हैं कुत्ते को, उसको पानी पिलाने की बरकत से इस फाहिशा को माफ़ फरमा दिया। अब आए मौजू की तरफ। हमारा आज का मौजू है कि जैसे कि आपको पता है कि आजकल ये बड़ा सहाबा के बारे में, कि कुछ सहाबा के बारे में कहा जी उन्होंने गलती कर दी और वह गलती पे थे। अब जो कोई मौला अलैहिस्सलाम की मिदहत और उनकी तारीफ़ करे, हम उसके फ़ैन हैं कि जी वो हज़रत अली की शान बयान कर रहा है, अहले बैत की शान बयान कर रहा है, बहुत ही अच्छा काम है। लेकिन सहाबा पे तनक़ीद और तनक़ीस कहते हैं जी ये तो हदीसों में आई है, तारीख़ में आई है, तो क्यों नहीं की जाए। अब मैं इसको हदीस से आपको समझाता हूँ, बुखारी शरीफ से, कि प्यासे कुत्ते को जब एक पानी पिलाने की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़ाहिशा को माफ़ फरमा दिया, तो क्या इस माफ़ शुदा फ़ाहिशा को अब आप फ़ाहिशा कहेंगे, या आप ये कहेंगे कि ये माजी की कंजरी थी, ये रक्कासा थी, ये एक गंदी औरत थी। तो आप इसकी तनक़ीद और तनक़ीस नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अत्ताइबु मिनज़्ज़ंबि कमन ला ज़ंब लह। अल्लाह ने जन्नत में दाखिल फरमाया तो गुनाह माफ़ करके फरमाया, और जो अपने गुनाह से तौबा करता है वो गोया ऐसे है जैसे उसने गुनाह कभी किया ही नहीं। और दूसरी हदीस मुबारक है, इन्नल इस्लाम यहदिमु मा काना क़ब्लहु। इस्लाम जो पहले सारे गुनाह, कुफर, शिर्क और ग़ीबत, ज़िना, जितनी दुनिया जहान की बल्कि मुसलमानों से किया हुआ क़िताल, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से की हुई लड़ाइयाँ, वो भी माफ़ हो जाती हैं। हजूर के ख़िलाफ़ उठाई हुई तलवार, जो हज़रत हबशी को देख लें आप, उनके चचा को कत्ल किया, लेकिन इस्लाम लेकर आए तो सारे गुनाह पिछले माफ़ हो गए। तो इसलिए इस्लाम और तौबा सारे गुनाहों के ऊपर पानी फेर देती है। अब आए मौजू की तरफ कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इंजीनियर साहब कहते हैं कि जी वो उनको जो पहले का काम था, जब वो बागी थे और उन्होंने बगावत की, एक तो अहले सुन्नत का मौक़िफ़ जान लें कि अहले सुन्नत ये नहीं कहते कि हज़रत मुआविया हक़ पे थे, बल्कि सारे अहले सुन्नत इस बात पे इजमा है कि मौला अली अलैहिस्सलाम हक़ पे थे और हज़रत मुआविया ख़ता पे थे। अब उनको लेकिन क्यों मुर्दाबाद क्यों कहना,
وہ ایسے ہی ہے جیسے جو قرآن سے رضی اللہ تعالی عنہ و رضوا عنہ کل وعدا حسنا، کہ قرآن سے ثابت ہے اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے، اور اللہ نے سب کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا۔ جو محترم انجینئر صاحب خود اپنی زبان سے انہیں رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا۔ اب بات یہ ہے اب ان کی ماضی کے اوپر تنقید اور تنقیص جب وہ غلط تھے وہ کیوں کی جائے؟ تو بات یہ ہے کہ مسلمان سے حسن ظن رکھنا اور حسد سے بچنا، غیبت سے بچنا، بلکہ یہاں تک آیا من ستر مسلمن سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، کہ جو مسلمان کی پردہ، یہ کوئی عام مسلمان ہے کہ جو کوئی عام مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا اللہ رب العزت اس کے سارے گناہ معاف فرما دیں گے، دنیا اور آخرت کے گناہ معاف۔ اب آپ دیکھیں کہ میں آپ کو یہ کہوں کہ یہی فاحشہ، یہ تو فاحشہ تھی، اس پرانے زمانے لوگوں کے لڑکے خراب کرتی تھی، تو اب یہ کہنے کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ مجھے کس چیز کا دماغ لگا ہے؟ اب انجینئر صاحب اگر ہوں تو وہ کہیں گے جی یہ تو کسی کو کھوتے کا دماغ لگا ہوا ہے کہ یہ تو پرانی جو اللہ نے معاف کر دی، اللہ کے نبی علیہ السلام کے طرف سے روایت آ گئی کہ فاحشہ معاف ہو گئی، اب اس کو کیسے کہہ سکتے ہیں ہم فاحشہ؟ اب تو اس کو کہیں گے رحمت اللہ علیہا، رحمت اللہ علیہا۔ اسی طرح صحابی جب کا توبہ کا معاملہ، ہر انسان کا توبہ کا معاملہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہوتا ہے، اور جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے شرک نہیں کیا، وہ کافر نہیں ہوئے۔ اور یہ آیت آپ کے سامنے میں نے پڑھ دی کہ اللہ جس کو چاہے گا شرک کے علاوہ سارے گناہ معاف فرما دے گا۔ اور جب آپ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے آپ مانتے ہیں کہ وہ بالآخر جنتی ہیں۔ اب حضرت امیر معاویہ کے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ کرنا ہے یہ ہمیں کیا پتہ ہے؟ اور جو رحمت کی نظر سے ایک فاحشہ نے کتے کو دیکھا تو اللہ رب العزت نے اسے معاف کر دیا، تو حضور علیہ السلام جو دنیا کی سب سے بہترین مخلوق ہے اور کتا دنیا کی جو ہے بدترین مخلوقوں میں سے ایک ہے، حضور علیہ السلام کے کسی نے صحابی نے نالین سیدھے کیے، کسی نے حضور کو وضو کرایا، کسی نے حضور کے لیے لکھا اور کسی نے وحی کو لکھا، کاتب وحی ٹھہرے، تو ایک چھوٹا حضور کے ساتھ جو گھوڑوں کے اوپر چلے، جہاد میں چلے، وہ گرد کے ذرے پڑے، تو آپ خود اندازہ کریں کہ حضور کی مدد کرنے پہ اللہ رب العزت جو کہ اتنے رحیم ہے کہ ایک بدترین فاحشہ کو معاف فرما دیتے ہیں اور اس کو رحمت اللہ علیہ کر دیتے ہیں، تو وہ نبی علیہ السلام کی خدمت کے اوپر اللہ رب العزت کیا اجر دینے والے ہیں۔ اس لیے آپ سب ینگسٹر سے جو انجینئر صاحب کے فین ہیں ان سے درخواست ہے کہ اس سے ہمیں کچھ نہیں ملنا، کسی صحابی پہ تنقید اور تنقیص سے، ان کے نقص نکالنے سے ہمیں کچھ نہیں ملنا، بلکہ احتمال ہے، کیونکہ ایک اور حدیث ہے بخاری شریف کے من عاد علی ولی فقد آذنتہ بالحرب، کہ جس نے کہ میرے ولی سے دشمنی کی، میں اللہ تبارک و تعالیٰ خود اس سے جنگ کا ارادہ کرتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح دین کی سمجھ عطا فرمائے، اور صحابہ تو درکنار کسی اولیاء اللہ اور اس طرح جن کی کسی حدیث سے، قرآن سے جن کی مغفرت ثابت ہے، ان کے بارے میں زبان درازی کرنے سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اہل بیت کے فضائل کو بولیں لیکن اللہ والوں کے نقائص اور بلکہ عام مسلمانوں کے بھی نقائص کو بیان کرنے سے پرہیز کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔